اللہ ताला जब किसी को इसकी मनपसंद चीज देने पे आता है तो ये कुछ खास निशानियां जाहिर होती है। याद रखो, अल्लाह जब तुम्हारी मनपसंद चीज तुम्हें देने पे आता है तो तुम्हारे मुखालिफ को भी तुम्हारा वसीला बना देता है। तुम्हारा सब्र ही तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। सिर्फ इसलिए कि अभी तक तुम्हें मंजिल का पता नहीं मिल सका, उसका मतलब ये तो नहीं कि तुम मायूस होकर चलना ही छोड़ दो। सिर्फ इसलिए कि तुम अब तक ये जान नहीं सके तुम्हारे लिए क्या बेहतर है और क्या नहीं, उसका मतलब ये तो नहीं कि तुम दाआ के लिए हाथ उठाना बंद कर दो। तुम जिससे राबता रखना चाहते थे इससे राबता नहीं रहा तो इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम अल्लाह से ही राबता तोड़ दो। उम्मीद उन्हीं के लिए है जो यकीन रखते हैं, और मायूसी उन्हीं के लिए है जो इंतजार नहीं कर। क्यों खुद को इतना उलझा रखा है? सारी ताकतें तो तुम्हारे अपने हाथ में है। दुआ के लिए उठया उन्हें और फिर देखो क्या नहीं होता। तुम्हारा सब्र तुम्हें इन मकामात तक पहुंचा सकता है जिसका तुम गुमान भी नहीं कर सकते, और उसके लिए तुम्हारा ये जानना जरूरी नहीं कि आगे क्या होगा या कैसे होगा। ये काम तुम अल्लाह पे छोड़ दो। तुम्हारा काम बस यकीन रखना है। मुमकिन से लेकर नामुमकिन तक, हासिल से लेकर ला हासिल तक, रोशनी और मुजिज़े तुम में छुपे होते हैं और उन्हें तुमने खुद ही ढूंढना होता है। अल्लाह कोई भी कहानी अधूरी नहीं रखता, बस अंदाज मुख्तलिफ होता है, मगर वो हर किस्से को पूरा करता है। कोई भी जगह खाली हमेशा नहीं रहती। अल्लाह इसे हमेशा किसी न किसी बेहतर चीज से भर देता है। जख्म कोई भी उम्र भर नहीं सताता। अल्लाह कोई ना कोई मरहम का जरिया भेज ही देता है। मैं ये तो नहीं जानता कि कब पूरी होंगी, मगर मैं इतना जरूर जानता हूं कि दुआएं रद्द कभी नहीं होती। सुना है यकीन रखते हो, कैसा यकीन कि जो चाहिए था वो इसी वक्त ना मिला तो मांगना ही छोड़ दिया। फिर ऐसा यकीन कि ये के दिया कि दुआओं से कुछ हासिल नहीं होता। यकीन ये थोड़ी है कि जब मांगा है तब ही मिले। यकीन तो ये है कि दुआओं का सिलसिला सोच कर जारी रखा जाए कि जब अल्लाह चाहेगा तब मिलेगा। फिर देखना सब मिलेगा और जरूर मिलेगा। तुम्हें लगता है जिंदगी बस वही तक है, जिसको तुम चाहो वो तुम्हें मिल जाए, और जो ना मिले तो जिंदगी खत्म। ये जिंदगी तो नहीं थी, ये तो महज अल्लाह की तरफ से तुम्हें आजमाया गया था, और देखो तुम जीत गए। याद है तुम्हें वो सजदा जब तुमने रो रो कर अपनी मोहब्बत को मांगा था खुदा से? कभी तुम दुआ में हाथ उठाती तो खुदा के सामने अपने आंसुओं को छुपा लेते, तो कभी जरा सी बात पर टूट कर बखर जाते, कभी हार कर सजदे में गिर जाते, कभी सब्र के लिए दुआएं मांगते। देखो तुम्हें कहीं ना कहीं वो सब मिल गया जो तुम चाहते थे। खुदा मिल गया, खुदा की मोहब्बत मिल गई, वो सब कुछ जो तुम दुआओं में खुदा से मांगते थे। इन दुआओं के बदले अल्लाह ने तुम्हें कितनी बेहतरीन चीजों से नवाज दिया, और वो चीज खुद अल्लाह की मोहब्बत है। वो सजदा जो तुम किसी और के लिए करते थे, अल्लाह ने तुम्हें इस सजदे से अपना बना लिया। सब्र मिल गया, इन तन्हा रातों के बदले बहाए गए आंसुओं का सिला मिल गया। तहज्जुद के सजदे में रो रो कर उसने तुम्हें सुकून दे दिया। हाँ, पर तुम्हें अल्लाह ने वो मोहब्बत नहीं दी कि वो तुम्हारे लिए बेहतर थी ही नहीं। उसने तुम्हें इतनी प्यारी चीजों से तुम्हें नवाज दिया जो शायद कभी तुमने गुमान नहीं किया था। जो जा चुका है इसके पीछे भागना कैसा, जिसने समझा ही नहीं तुम्हें, फिर इसके लिए तहज्जुद में आंसू बहाना कैसा। कुछ मिल जाता है, कुछ खो जाता है। ये सब तुम्हारा खुद का गिरा बनाया हुआ यकीन है। खुदा से ज्यादा मोहब्बत तुमने किसी और को दी है, पर उस पे खुदा को इल्जाम ठहरना कैसा। तुम्हें पता था इस सफर में पाँव नहीं। अक्सर दिल थक जाया करते हैं, और मोहब्बत की राह में अक्सर दिल टूट जाया करते हैं। किए गए वादों में अक्सर दिल बहकाया करते हैं। तो फिर इन सब से खुदा से शको कैसा। संभाल जाओ, ठहर जाओ, आहिस्ता आहिस्ता करके खुदा तुम्हारे हर जख्म भर देगा। वहां से रास्ते निकालेगा जहां से तुमने कभी सोचा ना होगा। वो तुम्हें ऐसे समेटेगा जैसे कोई गम तुम्हारे करीब ना आया हो। अल्लाह कभी भी इंसान को मायूस नहीं होने देता। वो अगर उम्मीद का एक दरवाजा बंद कर देता है तो उसके बदले 10 दरवाजे और खोल देता है।
لیکن ان دروازوں کو دیکھ وہی سکتا ہے جو یقین کرتا ہے، اور جانتے ہو یقین کیا ہے؟ تب بھی آگے بڑھنا جب زندگی تھکا کر گرا دے، تب بھی مسکرانا جب مسکرانے کی کوئی وجہ نہ ملے، اور کہنا تو راضی تو میں بھی راضی، اس چیز کے لیے ہاتھ اٹھانا اور گڑ گڑانا جس کا ملنا ناممکن ہو۔ یہ یقین کی وہ کیفیت ہے جب انسان کا دل چیخ چیخ کر کہتا ہے میرا رب قادر ہے ہر شے پہ۔ جب انسان یہ یقین کر لیتا ہے تو کیسے ہو سکتا ہے کہ پھر وہ دو جہانوں کا بادشاہ اسے اپنی طاقت کے جلووں سے محروم رکھے؟ پھر تو میرا رب کہتا ہے تو نے اب مجھ پہ یقین رکھا ہے نا؟ تو پھر دیکھ میں کہاں کہاں سے کیسے کیسے اسباب پیدا کرتا ہوں، پھر وہ وہاں سے وسیلے بھیجتا ہے کہ انسان دیکھتا رہ جاتا ہے، بس پھر ہر محرومی سے وہ انسان کو آزاد کر دیتا ہے اور اپنی محبت کی قید میں رکھ لیتا ہے، اور جس کو وہ اپنی محبت میں قید کر لے اس کے مقدر کی تو کیا ہی بات ہے۔ جب وہ معجزے کرنے پہ آتا ہے تو مجال ہے کسی چیز کی جو رکاوٹ بنے۔ میرا رب تاک راتوں میں جلتا ہوا وہ چراغ ہے جس کے نور سے دو جہاں مہکتے ہیں۔ یہ بھی تو ممکن ہے کہ تم نے مایوس ہو کر جو دعا مانگنا چھوڑ دی ہے وہی تمہاری قبولت کی دعا ہو۔ وہ چیز جو تمہیں شدت سے چاہیے وہ تمہیں تب ہی ملے گی جب تم اس کے لیے ہاتھ اٹھا کر فریاد کرتے رہو گے۔ کیا پتا تمہارے نصیب کے اس صفحے پہ اللہ نے یہی لکھا ہو؟ تو اگر تم اس چیز کے لیے لڑنا ہی چھوڑ دو گے، دعا کے لیے جھولی پھیلانا ہی بند کر دو گے، تو وہ چیز کیسے تمہیں ملے گی؟ اللہ پاک فرماتے ہیں انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کاوش کوشش کرتا ہے، اور دعا ہی وہ آخری اور اکلوتی کوشش ہے جس پہ اللہ خوش ہوتا ہے، راضی ہوتا ہے۔ اور دعا کی طاقت تو یہ ہے کہ اللہ اسے بھی نہیں موڑتا، جو بہتر ہوتا ہے اس پہ کن فرما دیتا ہے، اور جو بہتر نہیں ہوتا اسے ہمارے حق میں بہتر بنا دیتا ہے، اور کچھ دعائیں وہ دگنے اجر کے لیے رکھ لیتا ہے تاکہ آپ کے اعمال میں روز محشر کوئی کمی بیشی ہو تو اسے اس سے پورا کر سکے۔ وہ کسی بھی حال میں آپ کا برا نہیں سوچتا۔ اللہ سے انسان کا صرف عبادت کا تعلق نہیں ہے، بلکہ سب سے پہلا تعلق جو کہ اللہ اور انسان کے درمیان قائم ہوا وہ محبت کا تھا، اور محبت کا ہے، اور محبت کا ہی رہے گا۔ انسان کو یہ مان کے وہ محبت کرتا ہے مجھ سے، اور اللہ کو یہ مان کے بندہ یقین رکھے گا مجھ پہ۔ ہم تو شاید اس کا مان سلامت نہیں رکھ سکے، مگر حیرت ہے اس کی محبت میں، اس کی محبت میں پھر بھی کوئی کمی نہیں آئی۔ وہ کئی نافرمانیوں کے بعد بھی ہمیں سنتا ہے، ہماری دعائیں قبول کرتا رہتا ہے، ہماری تکلیف کو سمجھتا ہے، اور جانتے ہو یقین کیا ہے کہ جب وہ انتظار کا کہے تو انتظار کیا جائے، جب وہ کسی چیز کو دور کر دے تو اس سے دور رہا جائے، جو وہ ہتھیلی پر رکھ دے اس کو دل میں بسا لیا جائے، اور اپنے تمام فیصلوں پر اس کے فیصلوں کو ترجیح دی جائے، اس سے محبت کی جائے۔ جو چیز اس کو ناراض کرتی ہے اسے پھر مڑ کر کبھی نہ دیکھا جائے۔ کائنات کی تمام تکالیف ایک طرف اور اللہ سے دور ہو جانے کا دکھ ایک طرف، تو کیا اس سے جدا ہو کر رات کو نیند آ سکتی ہے؟ کیا اس کو ناراض کر کے سکون مل سکتا ہے؟ اگر ایسا ہوتا تھا تو وہ بھی انسان کا سکون اپنے ذکر میں نہ چھپاتا، اگر ایسا ہوتا تو وہ کبھی سجدہ نہ بناتا، اگر ایسا ہوتا تو انسان کا وجود کبھی بھی اللہ کے بغیر اتنا بے معنی اور خالی نہ ہوتا۔